बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कश्मीर क्राउन के उर्दू खबरनामे के साथ मैं आशिक मीर आपकी खिदमत में हाजिर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की अहम सुर्खियों पर। बारामूला क्रीरी में ताज़ा फायरिंग, तसादुम दूसरे दिन में दाखिल। भारत के वजीर दाखिला अमित शाह एम्स अस्पताल में दाखिल। जनूबी कश्मीर के 5 सरपंचों का घर वापस जाने का मुतालबा। जिला अनंतनाग के वेरीनाग डूरू में लोगों का भारत रक्षा मंच के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज। और बांडीपोरा के बेशतर इलाकों की सड़कें खस्ताहाली का शिकार, लोगों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। और अब इन खबरों की तफसील। गुज़िश्ता रोज से क्रीरी बारामूला में जारी तसादुम दूसरे दिन में दाखिल हुआ। आज सुबह करीबन 6:30 बजे के करीब तारिफीन के दरमियान फिर से गोलियों का तबादला हुआ। आपको बता दें कि गुज़िश्ता रात फोर्सेस को मिली इतला के मुताबिक जंगजुओं की मौजूदगी की खबर मिली थी, जिसके बाद मुहासरे के दौरान 2 मिलिटेंट जो है इस तसादुम में मारे गए थे और एक फौजी एहलकार भी इस तसादुम में मारा गया था। आपको बता दें कि गुज़िश्ता रोज ही सीआरपीएफ की नाका पार्टी पर मिलिटेंटों की तरफ से अंधाधुंध फायरिंग की गई, जिसके बाद तारफीन के दरमियान झड़प छिड़ गई और इस झड़प में कुल 6 लोग लुक़्मा अजल बन गए। इतलात के मुताबिक मंगल की सुबह बारामूला जिले के क्रीरी इलाके में उस जगह फायरिंग का सरनो आगाज हुआ जहां गुज़िश्ता रोज जंगजुओं और सिक्योरिटी फोर्सेस के माबैन शदीद तसादुम हुआ था। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने जंगजुओं के मुखालिफ ऑपरेशन रात के लिए मुअत्तल कर रखा था और आज सुबह ऑपरेशन दोबारा शुरू किया गया। तारफीन के दरमियान शदीद फायरिंग का सिलसिला जारी है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ क्रीरी में 3 जंगजू, 2 सीआरपीएफ एहलकार और 1 पुलिस एहलकार और फौजी जवान समेत 6 अफराद हलाक हुए थे। क्रीरी तसादुम गुज़िश्ता रोज़ सुबह शुरू हुआ था जो आज दूसरे दिन में दाखिल हो गया। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है शिमाली कश्मीर के क्रीरी इलाके में, जहां पे कल फोर्सेस और मिलिटेंटों के बीच एनकाउंटर शुरू हुआ था और अभी भी इस वक्त भी वो जारी है। मैं आपको बताता चलूं कि इस एनकाउंटर में फ़िलहाल 3 मिलिटेंटों के मारे जाने की खबर है और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस एनकाउंटर में सीआरपीएफ के 2 जवान, पुलिस का 1 जवान और आर्मी के 2 जवान मारे गए हैं। इधर भारत के वजीर दाखिला अमित शाह को आज एम्स में दाखिल किया गया। इतलात के मुताबिक अमित शाह को सांस लेने में तकलीफ थी, जिसके बाद उन्हें एम्स अस्पताल में मुंतकिल किया गया है। उधर डॉक्टरों की एक टीम उनकी निगरानी कर रही है। हाल ही में अमित शाह को कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव पाया गया था, जिसके बाद उनका रिपोर्ट मनफी आ गया। गुज़िश्ता रात उन्हें एम्स अस्पताल में दाखिल कराया गया है, जहां डॉक्टर रणदीप गिल्लर उनकी सरबराही में डॉक्टरों की एक टीम उनकी तिब्बी निगरानी कर रहे हैं। एम्स के ज़राए से मालूम हुआ है कि हेल्थ बुलेटिन में कहा गया है कि अमित शाह की हालत मुस्तकीम है और वो अस्पताल से अपना काम अंजाम दे रहे हैं। जनूबी कश्मीर के पंचों और सरपंचों ने इंतजामिया के खिलाफ पहलगाम में एहतजाज किया है। इन सरपंचों ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि उन्हें होटलों में जबरन कैद किया जा रहा है। आपको बता दें कि गुज़िश्ता दिनों से पंचों और सरपंचों पे पैदर पे हमले हो रहे हैं, जिसके बाद इंतजामिया ने जनूबी कश्मीर के कई पंचों और सरपंचों को सिक्योरिटी इंतजामात के तहत पहलगाम के होटलों में मुंतकिल किया है। जबकि इन हमलों के बाद पंचों और सरपंचों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के तई हुकाम से सिक्योरिटी का मुतालबा किया था। इनके मुतालबे को लेकर अभी तक कोई हतमी पॉलिसी नहीं पाई गई है, जिसको लेकर पंच और सरपंच हुकूमत से नाला है। वतो पे तुलित पहलगाम होटल में डांप यह सानि खतर ठीक सपदन कह गवर्नमेंटस पुरजोर गुजारिश कर क्या पे पे घर में वापस यहां पन्नस अवामस सत रोजन आम शहरियन हंद पे जिंदगी बसर कर कम गुनाह कर तुम होटल में बंद कह सिक्योरिटी जरूरत कह प्रोटेक्शन जरूरत कह एकोमोडेशन जरूरत इत पे अनव तिथे पे त्रो पे घर में पे हमसायन पे रोजन पे हमसाय परिवार पन पे परिवार सोचन पे परिवार पे पालन मेहरबानी तो मेहरबानी कर गवर्नमेंटस रिक्वेस्ट कर क्या पे घर में वापस तुम क्या जबरदस्ती क्या थो जबरदस्ती बंद लुकन सिक्योरिटी जरूरत
یمن لکن سکورٹی ہن ضرورت یمن ایکمڈیشن ضرورت تم تھی ضروری تھاون کن جائے سکور تم تھو اس پن گھرن مز پانے سکور لیکھت دان اگر کن قسم کھانا پرابلم سہ اللہ تعالیٰ سند طرف لیکھنا آمت تہ نا ذمہ کی نا تہ ذمہ ونکین اس لیے کرو مہربانی اس سوزو پن گھرن مز واپس پکو برو وارہ ڈاؤن پوائنٹ جناب پنو گھر مز آمت تلنے باسے وبال جان خاطر مصیبت لگک پہلگام ہوٹلن سان عیال ہند ذکر کنس تمن کیا بن سان سم آو تمن وبال جان نہ حق نہ کھومت نہ چومت ہم تمن ونک تلت باسے پولیس کس زدس مز کت کن آئے ان واشانہ تھ کن ظالم تین قاتل آن تم تہ نش کن ان ژور ڈاکو آمو قتل کر تم تہ نش کن ان کن وبال جانس مز یوت واتن یس مصیبت مز لگک اگر سکورٹی کنس ضرورت سہ بہن اندس کن سہ نین سکورٹی اس وبال جان پانس ہم عیال نہ یہ سا یہ سکورٹی ہن ضرورت بس اگر مرن بی فاقے بھوک ہڑتالس پہ ہکو برداشت کر یہن کی ہن کرو برداشت. ادھر شمالی کشمیر کے بانڈی پورہ میں آئے روز سڑکوں کی خستہ حالی کو لے کر لوگ احتجاج کر رہے ہیں. آج بھی لوگوں نے محکمہ PMGSY کے خلاف زبردست احتجاج کیا. پیش ہے اس حوالے سے ہمارے نمائندے انعام الحق کی یہ خاص رپورٹ. محکمہ دیہی ترقی یعنی ڈپارٹمنٹ آف رورل ڈیولپمنٹ کا مقصد انفراسٹرکچر کے لحاظ سے دیہی معیشت کی ترقی، پائیدار اثاثوں کی تخلیق اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے سمیت اجرت اور خود روزگار پیدا کرنے کے مواقع فراہم کرنا ہے. گرچہ سرکاریں اور حکومتیں آئے روز دیہی ترقیاتی کاموں کو بڑھاوا دینے کے لیے حکم نامے اور فرمان جاری کر رہے ہیں، لیکن زمینی سطح پر اس بات کا اثر ان فرمانوں اور حکم ناموں کے برعکس ہے. بات شمالی کشمیر ضلع بانڈی پورہ کے ایک دور دراز اور پسماندہ چٹھے بانڈے ناخن علاقے کی ہے، جہاں محکمہ دیہی ترقی بانڈی پورہ آج تک محض 300 میٹر کی سڑک کو تعمیر نہیں کر سکا. مقامی لوگوں کی مان کے چلیں تو 2017 سے مذکورہ علاقے کی یہ چھوٹی سی سڑک کرپشن اور غیر ذمہ داری کی نظر ہو گئی ہے. السلام علیکم جناب، گزارش یہ ہے کہ 2016 سے یہ کام چل رہا ہے جو آپ نے دیکھ لیا سر. سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ ہے جو ہماری یہاں پہ جامع مسجد ناخن ہے، یہاں پہ کم سے کم 150 آدمی 200 آدمی روزانہ آتے ہیں نماز کے لیے، لیکن یہاں سے چلنا دشوار ہو گیا ہے. محکمہ BDO صاحب جو ہے محکمہ رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، انہوں نے یہاں پہ کام کیا پچھلے کئی سالوں سے. ٹھیکیدار کون تھا سر، کیا تھا، مجھے اس کی طرف نہیں جانا ہے، مجھے محکمے کے پاس ہوتا ہے ٹھیکیدار. ٹھیکیدار کام غلط کرے گا اس کا ذمہ دار محکمہ ہے نہ کہ ٹھیکیدار، کیونکہ اس کی بل محکمہ پاس کرتا ہے سر. تو یہ جہاں پہ یہ غریب آدمی رہتا ہے بلو پاورٹی لائن سے یہ تعلق رکھتا ہے، اس کا مکان یہ زمین ڈہنے کی، زمین کے ڈس جانے کی وجہ سے یہ مکان خطرے میں ہے. گرچہ کئی بار اس سڑک کو تیار کرنے کے نام پر دیواروں کا کام عمل میں لایا گیا، تاہم متعلقہ محکمہ کی غیر سنجیدگی اور لاپرواہی کے سبب وہ دیواریں اب زمین بوس ہونے لگی ہے. مقامی لوگوں کا مزید کہنا تھا کہ اس بات کی اطلاع ہم نے کئی بار متعلقہ دفتر کو دی، تاہم آج تک کسی کے بھی کانوں پر جوں نہیں رینگی. پچھلے اتنے سالوں میں سے 7 لاکھ آتا ہے، اس میں تھوڑا سا کام کرتے ہیں، 2-4 سال چلے جاتے ہیں، پھر آتے ہیں بولتے ہیں اور 7 لاکھ آ گیا. تو یہ ان لوگوں کی زمین کھود کر یہاں سے یہ آپ نے دیکھا یہاں پہ، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ ایک بار اس کو یہاں پہ دکھا دیں کہ یہ جو زمین ہے، یہ اگر بارش ہو رہی ہے تو یہ عیال ستیہ ناش ہو جائے گا ان لوگوں کا. اب جو ہمارے اعلیٰ حکام ہیں، ہم کئی بار ان کے پاس گئے، ہم نے بولا آپ کا BDO صاحب سے گئے، یہ ہمارے قاسم صاحب ہیں حلقہ B کے 5 یہ گئے، وہاں پہ ان کو بولا کہ آپ BDO ہو یہاں پہ، آپ موقع پر آ جاؤ، آپ کا کروڑوں کا یہاں پہ ٹھیکہ چل رہا ہے، کام چل رہا ہے، تو آپ اپنے کام کو نظر مارو. ٹھیک چل رہا ہے، غلط چل رہا ہے، لیکن ان کو ٹس سے مس ہوتا نہیں ہے. کیوں کہ ان لوگوں تک اس کا شیئر ضرور پہنچتا ہے. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، جس بھی ٹھیکیدار کو ہم نے یہ کہا، انہوں نے ہم سے یہی کہا کہ اگر ہمارا 1 لاکھ روپے کا کام آتا ہے، اس میں 10% یا 20% وہ لوگ پہلے اٹھا لیتے ہیں. اب سوال یہاں خالی سڑک تعمیر کرنے کا نہیں ہے، بلکہ اس سڑک کے آس پاس چند غریب لوگوں کے آشیانے ہیں جن کا اس سڑک کی خستہ حالی کے سبب ٹوٹ جانا طے ہے. تصویروں میں آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ کس طرح سے اس سڑک کے کنارے آباد 2 گھروں میں شگاف پڑ چکے ہیں، لیکن محکمہ دیہی ترقی بانڈی پورہ ٹس سے مس نہیں ہوتا.
मज़कूरा इलाके के गरीब लोगों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ठेकेदार और मुतल्लिका महकमा के चंद मुलाजमों की आपसी गैर मुनासिब तालमेल के सबब ये सड़क अपनी किस्मत का रोना रो रही है और हम गरीब लोग घर से बेघर होने जा रहे हैं। अब हमारी आपके माध्यम से ये गुजारिश है कि बीडीओ साहब से आप ये जाकर बोलें कि अगर इस मलबे के नीचे कोई आ जाता है, पिछली बार यहाँ से 3 बाइक वाले गिर गए जिनमें अभी एक ज़ेर इलाज हॉस्पिटल में है, तो हम लोगों के साथ नाइंसाफी हो रही है। वोट बैंक हमें बनाया जा रहा है, बोलते हैं वोट डालो आप, हम आपका ये काम करेंगे, फिर वो खोखले दावे कहाँ चले जाते हैं इलेक्शन जीतने के साथ ही। तो मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि हमारे यहाँ पे ये मुश्किलात है, मुसीबत है, इससे हमें निजात मिले। गर्चे जिमन में हमने बीडीओ बांडीपुरा जनाब मंजूर अहमद से बात की तो उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई कि वो मामले में आज खुद तहकीकात करा के जल्द ही इस सड़क पर काम शुरू करवाएंगे। कश्मीर क्राउन के लिए इनामुल हक की रिपोर्ट। इधर वस्ती कश्मीर के गांदरबल के पोशकार कंगन के लोगों ने भी आज महकमा PMGSY के खिलाफ एहतजाज किया। इलाके के लोगों का कहना था कि अगरचे कई सालों बाद इलाके में मैग्नेमाइजेशन का काम शुरू किया गया था, ताहम नाकस मटेरियल की वजह से वो काफी नाला है। पेश है इस हवाले से ये खास रिपोर्ट। हमें क्या चाहिए? इंसाफ चाहिए। हमें क्या चाहिए? इंसाफ चाहिए। रोड को रोड को रोड को दीवारों को कंगन के पोशकर इलाके में PMGSY की तरफ से रोड पर मैग्डम बिछाने का काम पिछले कई दिनों से जारी है, मगर आज लोगों ने उनका काम वहां पे रोक दिया है। इन्होंने PMGSY के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज करते हुए कहा कि जो मैग्डम यहाँ पे बिछाया जाता है उसमें गैर मियारी मटीरियल इस्तेमाल किया जाता है, और दूसरी बात यह है कि जो रोड की कुशादगी करनी थी वो पूरी तरह से नहीं हो पा रही है। इन्होंने DC गांदरबल से मुतालबा किया है कि वो खुद यहाँ पर आकर देखे कि इस मसले में आज खुद देखे कि यहाँ पे क्या हो रहा है। गांदरबल से कश्मीर क्राउन के लिए साबिक अली की एक ख़ास रिपोर्ट। अब्दुल मुजीब पख्तून सर, मैं पोशकर में रहता हूँ। इस वजह से है कि हमारा ये दो रोड है PMG रोड जो है, ये जनाब एली आज से 10 साल पहले ये रोड हमें दिया गया, लेकिन इस रोड पे आज तक तामीरी काम बीच में हुए हैं। कभी इसमें ये डाल देते थे, मड डाल देते थे, कभी इसमें सोलिंग डाल देते थे, तो चलता था काम। आज जब हम सरकार के बहुत शुक्रगुजार हैं, साथ में उसके अफसर साहिबान के भी शुक्रगुजार हैं जिनने ये काम किया, शुरू किया, यहाँ काम हो रहा है, लेकिन काम में एक ही कमी है। अगर इनको रूल्स है 10 फुट का, हमें 10 फुट तैयार करके दे दें, ठीक। दूसरी बात यह है कि इसमें जो ये मड डाल रहे हैं, सोलिंग डाल रही हैं, ये अगर इनको रूल वहाँ से 1 इंच का है, हमें भी 1 इंच पे छोड़ दें, लेकिन इसमें किसी जगह में 4 इंच है, किसी जगह में इंच है, किसी जगह में आधी इंच है, 0 पर है। हम कहते हैं कि हमें 10 फुट काम अच्छी तरीके से करके दे दो। और ये जो तेल डाल रहे हैं, इनने मोबलेल पहले डाला, कहा हमने डाल दिया। दूसरी अभी हमने शोर किया तो इस वक्त थोड़ा इनने वो तरी डाली है, रस थोड़ा डाला है, अभी रस बाकी है। अगर पूरा रस डालेंगे तो हम काम करने देंगे, अगर पूरी तरी नहीं डालेंगे, क्योंकि ये रोड आज लास्ट है, इसके बाद ये रोड 50 साल के भी बनेगा नहीं। क्यों? यहाँ गवर्नमेंटें हैं ही नहीं कहीं, यहाँ आवाम की बात सुनने वाला कोई नहीं है, गरीबों की बात सुनने वाला कोई नहीं है। हमें रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से, साथ ही इन्हीं अफसर साहिबान से रिक्वेस्ट है कि काम करो, जानबदारी से काम करो, नेकदारी से काम करो। हमें आपसे यही। मुश्ताक अहमद शेख है, मैं पोस्टर शेखपुरा में रहता हूँ। मशीनें इसलिए रोक किया कि क्योंकि हमारा रोड ठीक से नहीं ये कर रहे हैं, मैग्डम ठीक से नहीं डाल रहे हैं, ड्रेन नहीं है, इसमें कोई दीवार नहीं है, तो पूरा 10 फुट चाहिए हमको, जो गवर्नमेंट शेड्यूल है 10 फुट चाहिए, और इसमें पूरा मटेरियल बहुत अच्छी तरह से चाहिए। 10 फुट सर, किसी जगह 10 फुट नहीं है, किसी जगह पूरा है, किसी जगह कम है, हमको पूरा ये 10 फुट चाहिए, और ड्रेन भी चाहिए इसमें साथ में, और मैग्डम जो है वो ठीक तरह से डालना चाहिए, तेल बढ़िया बहुत अच्छी तरह होना चाहिए। क्या रोड बनियामत आज ब्रोह वारिया काल तन पे कर यह आज आमुत अत मैग्डम, मगर यह मैग्डम त्राण बराबर गवर्नमेंट की तरफ आया यरविनाव कर गवर्नमेंटन प्रुसु वनस तान यह त्रोवास मैग्डम, यह गोस कम से कम कुछ लायक रोजन, अत गो 2-4 वरी नीरन। अत अड़न जायन 4 इंच त्रावन, अड़न जायन 2 इंच त्रावन, अड़न जायन 1.5 इंच त्रावन, यह क्या अड़न जायन 9 फुट रोड, अड़न जायन 8 फुट रोड। अख चीज कर गवर्नमेंट तरफ यह शेड्यूल आज गवर्नमेंट तन बराबर, बाकी एतराज अत मज कहें, यह गवर्नमेंट शेड्यूल अगर 4 इंच त्रावन सू त्रा
اگر یہ 9 فٹ سڑک بناوی سو 9 فٹ بنائیں مگر یہ گورنمنٹ روڈ تہ کرتن برابر بے نہ اعتراض کی. ادھر جنوبی کشمیر کے ویری ناگ ڈھورو میں بھی آج بھارت رکشا منچ کے خلاف لوگوں نے احتجاج کیا. آپ کو بتا دیں کہ گزشتہ روز ہی ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جس میں بھارت رکشا منچ کے ایک رہنما نے توہین آمیز باتیں کہی تھی، جس کے خلاف آج لوگ سڑکوں پر آئے اور زبردست نعرہ بازی کرنے لگے. گستاخ نبی کی ایک ہی سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا. گستاخ نبی کی ایک ہی سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا. بولو بولو کیا چاہیے؟ گستاخ نبی کا سر چاہیے. بولو بولو کیا چاہیے؟ گستاخ نبی کا سر چاہیے. میں تمام امت مسلمہ سے گزارش پرزور الفاظ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ دنوں پہلے ایک سوشل میڈیا کے ذریعے ایک ویڈیو وائرل ہوا ہے جس میں ایک بدبخت کمبخت کمینہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کے الفاظ استعمال کر رہے نظر آتے ہیں. لیکن پوری امت مسلمہ سے میری گزارش یہی رہے گی کہ اگرچہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ ویڈیو وائرل ہوا ہے کہ IGP جموں نے اسے گرفتار کر لیا ہے اور جتنے بھی ان کے باقی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کے ساتھی ان کو بھی گرفتار کر لیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا اور میرا کیا بلکہ پوری امت مسلمہ کا یہی التجا اور یہی گزارش رہے گی حکومت کے وقت سے کہ گرفتار کر لینا کافی نہیں ہے جب تک کہ اس کو پھانسی نہ دی جائے، اور جب تک اس سے پھانسی نہیں دی جائے گی تب تک امت مسلمہ تب تک مسلمان سراپا احتجاج رہیں گے. اور اگر حکومت وقت نے جلد از جلد اس کو پھانسی پہ سولی نہ چڑھایا تو پھر جو وقت کے ذمہ دار حکومت ہے پھر حالات کیا کہاں سے کہاں جائیں گے. اس کے ذمہ دار پھر عوام الناس نہیں رہے گی، اس کے ذمہ دار پھر مسلمان نہیں رہے گی، بلکہ اس کے ذمہ دار صرف اور صرف حکومت وقت بھی رہے گی. اننت ناگ کے کوکرناگ علاقے کے لوگوں نے آج محکمہ جل شکتی کے خلاف احتجاج کیا. علاقے کے لوگوں کا کہنا تھا کہ پانی کی عدم دستیابی کی وجہ سے انہیں کافی مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کا مطالبہ تھا کہ پانی کی فراہمی کو جلد از جلد یقینی بنایا جائے. میں ہلڑ حرامہ اندروان چہراڑ کا رہنے والا ہوں. یہاں پہلی مشکلات ہمیں پانی کی ہے تو ہم گورنر منوج سینہ سے یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ مہربانی کر کے ہمیں یہاں پانی دیجیے، کیونکہ یہاں ٹینکر آتا ہے پانی کا 1 ہفتے کے بعد آتا ہے تو وہ 4-5 برتن پانی کے دیتا ہے یہاں، تو اس سے ہمارا کوئی گزارا نہیں ہوتا ہے. مہربانی کر کے ہم بہت مجبور ہیں، لاچار ہیں اس پانی کی وجہ سے. گدوں پہ پانی لاتے ہیں، تقریباً 7 کلومیٹر دور پانی لاتے ہیں ہم. ابھی تو ٹینکر آیا لیکن اس سے بھی کچھ گزارا نہیں ہوتا ہے ہمارا. تو پانی ہم گدوں پہ لاتے تھے تو ہمارا جو دادا پردادا 70 سال 80 سال پہلے سے انہوں نے بھی پانی نہیں دیکھا ہے. تو جب سے روڈ آئی ہے یہاں تو ہم ٹینکر کا پانی کھاتے ہیں لیکن 1 ہفتے میں 4 برتن دیتا ہے، 2 برتن دیتا ہے. تو اب یہی مہربانی ہے کہ ہمیں پانی چاہیے، بہت پیاسے ہیں ہم، کیونکہ ہمارے بچے کیسے نہائیں گے، کھائیں گے، پیئیں گے. 4 برتن سے کیا ہوگا 1 ہفتے میں. ہمارے کو پانی کی پرابلم ہے، بہت پرابلم ہے. تب یہاں پینے کے لیے پانی ہے نہیں ہے. یہاں پانی آتا ہے، ٹینکر آتا ہے، 5 دن کے بعد 4 برتن دیتے ہیں. 4 برتن کے ساتھ ہم 5 دن نکالتے ہیں. اس سے کھائیں گے کیا، بنائیں گے کیا، کپڑے کیسے دھوئیں گے، نہائیں گے کیسے، بچوں کو کیسے نہلائیں گے. ہمیں پانی کی بہت مشکل ہے. ہم گورنمنٹ سے ہماری مجبوری ہے کہ ہمیں پانی دے دیجیے. لگ بھگ کتنے یہاں پر باشندے رہتے ہیں؟ لگ بھگ کتنا اس کی پاپولیشن ہے؟ جی یہاں کوئی 600 چولہا ہے. 600 جی. آج کے اردو خبرنامے میں اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان عاشق نید ایڈیٹر صوفی سجاد کو اجازت، اس وعدے کے ساتھ کہ ہم کرتے ہیں آپ کی بات اور کہتے ہیں سچ ذمہ داری کے ساتھ. اللہ حافظ.